मुमकिन आगे झुकते हैं, मकसद की तड़प में कटते हैं, ना मौत के डर से हटते हैं, जन्नत की तमन्ना रखते हैं, फिर आखिर कर दे जा कुर्बान सरबाज। इन पुरजोश तरानों के साथ फजर के फौरी बाद हैदराबाद से कोयटा के लिए सफ़र का आगाज़ किया। अक्सर ऐसे सफ़र रात में किए जाते हैं, मगर बलूचिस्तान की खूबसूरती को देखने और आपको दिखाने के लिए दिन में सफ़र का फ़ैसला किया गया। कराची हैदराबाद सुपर हाईवे, जिसे अब मोटरवे का दर्जा देकर टूल टैक्स काफ़ी बढ़ा दिया गया है, को क्रॉस करके बलूचिस्तान के पहले शहर हब चौकी पहुँचे, जहां हमारे पुराने और कदीम दोस्त साबिर भाई के पास नाश्ता करना था। बहुत पुरतकल्लुफ़ नाश्ता था जिससे मोहब्बत छलक रही थी, और हमने भी जवाबी मोहब्बत का मुजाहरा करते हुए नाश्ते को ब्रंच करार देते हुए खूब इंसाफ किया। नाश्ते के साथ साथ बलूचिस्तान के हालात, गवादर बंदरगाह और ब्रोच बेल्ट पर काफ़ी गुफ्तगू हुई। आसमान पर गहरे बादल मौजूद थे। चंद किलोमीटर सफ़र करने के बाद हमारी मुलाकात बारिश से हो गई, जो पहले हल्की और फिर अचानक बहुत तेज़ हो गई, मगर हमने सफ़र जारी रखा। जीवे मेरा इनाम पाकिस्तान। बारिश थमने के बाद सड़क किनारे बरसाती नालों में पानी से भरे नज़र आए। हमने एक जगह गाड़ी रोकी और जायज़ा लेने लगे। मोहब्बत अमन है और कल गर्मी जो सिंध में हमें सताए जा रही थी, आज यहाँ ज़बरदस्त ब्यूटीफुल मौसम है, आसमान में बादल है और इस वक्त इतनी बारिश हुई है। आज से भी शाहराह के ऊपर कोयटा की तरफ सफ़र हमारा जारी है, और पानी जो है जगह जगह इस तरह शदीद पानी के रेले नज़र आ रहे हैं। इस मौसम को एंजॉय करते हैं, आगे का सफ़र आपको साथ साथ दिखाते हैं। अमन का पैगाम पाकिस्तान, पाकिस्तान पाकिस्तान, वतन की मिट्टी, पाकिस्तान, वतन की मिट्टी, पाकिस्तान, वतन की मिट्टी गवाह रहना, गवाह रहना, वतन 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 की मिट्टी अजीम है तू, अजीम है तू, अजीम है तू, वतन की मिट्टी अजीम है तू, अजीम तर हम बना रहे हैं, गवाह रहना, वतन की मिट्टी गवाह रहना। हमें बाद में मालूम हुआ कि बरसाती रेलों की वजह से लसबेला के करीब पुल टूट जाने से कराची कोयटा का ज़मीनी रास्ता कट गया था। अगर हम कुछ लेट निकलते तो शायद कोयटा के बजाय वापस कराची पहुंच जाते। सोहनी धरती अल्लाह रखे कदम कदम। हम लाहौर से एक उड़न कठोला भी अपने साथ लाए थे ताकि फ़ज़ाई अक्सबंदी भी की जा सके। वकास और ज़मान भाई ने उसे अपनी मखसूस ज़बान में कुछ समझाया। वो पहले ऊपर आसमान पर गया और फिर हमारी गाड़ी के साथ साथ दुम हिलाते हुए चलना शुरू हो गया। वैसे कमाल की फुटेज बनाई है, क्या ख्याल है? आबाद तुझे कदम कदम आबाद, हमारा परचम प्यारा प्यारा प्यारा, ये प्यारा परचम प्यारा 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 प्यारा, हमारा परचम ये प्यारा। बड़ा इंग्लिश मौसम था जिसे रोमांटिक भी कहा जाता है। खैर, मौलवियों के साथ सफ़र में सुबहान अल्लाह पर ही इक्तफ़ा करना पड़ा, और पहली मर्तबा मोबाइल के फ्रंट कैमरे को कुछ समझते हुए वीलॉग के लिए अपनी वीडियो भी खुद बनाई। कराची से कोयटा तो कई दफ़ा सफ़र किया, मगर रात के अंधेरे में।
اور دن میں اتنا زبردست موسم بھی کبھی اس سے پہلے نہیں ملا. موسم اتنا خوبصورت ہے کہ لفظوں میں بیان کرنا مشکل ہے. یہ محسوس کیا جا سکتا ہے. یہ آسمان پہ چھائے گہرے سیاہ بادل اور بارش کے بعد یہ ٹھنڈی ہوائیں اور اس RCD شاہراہ کے اوپر دن کے وقت میں یہ سفر. تو امید میری بلکہ کوئٹہ کے آج تک کے جتنے بھی سفر ہوئے ہیں ان میں سے یہ سب سے بہترین سفر ہے. اور اس خوشگوار موسم نے اس کو یادگار بنا دیا ہے اور آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا موقع دیا. ہے جان سے پیارا یہ دیس ہمارا ہے، اسے ہم نے سنوارا ہے، اس کا ایک. کراچی میں کوئٹہ کی سرد ہواؤں کو سنا کرتے تھے کہ یہ ٹھنڈی ہوائیں چلی ہیں کوئٹہ سے اور جن کا رخ کراچی کی طرف ہے. کوئٹہ میں سردی ہے، شدید سردی ہے. فروری کا اختتام ہو چکا ہے مگر اس وقت سرد ہوائیں چل رہی ہیں جن کو کراچی بیٹھ کے محسوس کیا کرتے تھے کہ کوئٹہ کی سرد ہوائیں ہیں، اور اب آ کے معلوم ہوتا ہے کہ کوئٹہ میں بھی ہوائیں اس وقت بہت سخت ہو چکی ہیں. ہوائیں کہاں سے آتی ہیں؟ یہ سائبیریا کی ٹھنڈی ہوائیں، ان کا ذرا کھوج کریں. شام ہوتے ہی جعفر بھائی کی آواز میں علامہ اقبال کی نظم شکوہ سننا شروع کی. تو سمجھتا ہے یہ ساما ہے دل آزاری کا، امتحان ہے تیرے ایثار کا، خودداری کا، یوں ہی راستہ ہے سہیلے فرض اعدا سے، نور حق بجھ نہ سکے گا نفس اعدا سے. دن میں گہرے سیاہ بادل اور رات کو چاند ہمارا ہم سفر بن گیا. رات کو ایک بلوچ سردار کے گھر پہنچے. بلوچ روایات کے مطابق شاندار دسترخوان تھا، کئی طرح کے کھانے موجود تھے. پاکستان کا حصہ ہے تو بجلی یہاں بھی نہیں تھی. موبائل کی روشنی میں کھانا کھایا اور کئی موضوعات پہ ان کے ساتھ گفتگو ہوئی. بہت ہی محب وطن لوگ ہیں. کوئٹہ میں ایک دن گزارنے اور کام مکمل کرنے کے بعد طویل سفر کے دوسرے حصے یعنی کوئٹہ سے لاہور کا آغاز کیا. ٹھنڈ تو کوئٹہ میں بھی بہت زیادہ تھی مگر جب زیارت کے قریب پہنچے تو برف کے آثار نظر آئے. رات کو جب درجہ حرارت چیک کیا تو -8 ڈگری تھا اور اس ٹھنڈ کے اندر سفر ہمارا جاری تھا. خودوں کی قبا میں یقین وال سجدے لحد کے مکی ہم نشیں وال سجدے خوشافی محشر جبیں وال سجدے خوشافی محشر جبیں وال سجدے. ہم موت کی وادی سے یوں تجھ کو گزاریں گے، اس قوم سے لڑنے کی ہمت نہ ہو دوبارہ. دشمن بھی تو نے اس قوم کو للکارا، لے ہم بھی سفرارا، لے ہم بھی سفرارا. رات کا سفر نظمیں سنتے سوتے جاگتے گزرا اور پھر گہری سیاہ رات کے بعد طلوع آفتاب کا وقت ہو گیا. دن کی روشنی میں بلوچستان کے ایک کونے سے شروع ہونے والا سفر دن کی روشنی میں دوسرے کونے تک مکمل ہوا. دوستوں کے ساتھ ایک طویل خوبصورت یادگار سفر مکمل ہوا. سب کو واپس لاہور پہنچنے کی جلدی تھی مگر سلام ہے ہمارے کیپٹن عبدالسلام بھائی کو کہ جس نے کمال ہمت اور حوصلے کے ساتھ یہ طویل سفر مکمل کیا.